बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आसिफ अली जरदारी ने सदर का ओहदा संभालते ही अपनी जेल में भर्ती खुफिया गैंग के तमाम मेंबरान से उज़ैर बलोच के महल निमा हालिश गाह में फ़र्दन मुलाकातें की और उनको सीरियल किलिंग और टारगेट किलिंग के बहुत से मिशन सौंपे, जिसकी वजह से कराची के हालात ख़राब हो गए और रोज़ाना दर्जनों शहरियों को मौत के घाट उतारा जाने लगा। लियारी गैंग वार और पीपल्स अमन कमेटी में तो जैसे एक लंबी जंग छिड़ गई और पूरे कराची में नो गो एरियाज बन गए। भत्ते की पर्चियाँ बड़े तसलसल से कारोबारी लोगों तक पहुंचने लगी। जरदारी ने अपने करीबी सियासी दोस्तों को मुजरमों को पालने और उनकी सरपरस्ती करके गैंग बनाने की तरगीब दी और सिंध के वज़ीर दाखिला डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा से उन सब को मिलवा कर पुलिस के ताउन की यकीन दहानी भी करवा दी। बहुत जल्द सिंध का चप्पा चप्पा नेटो असले से लैस डाकुओं से भर गया। इंडस हाईवे पर सफ़र करना मुश्किल हो गया। बहुत से डाकुओं को उन सियासतदानों ने इकट्ठा करके उनके गैंग बनाए और उनको जदीद तरीन महलिक असलहा फराम करके उनको अपनी अपनी प्राइवेट फ़ौज का दर्जा दे दिया और उनसे अपने सियासी मुखालफिन को भी ठिकाने लगवाना शुरू कर दिया। गैंग तो बेशुमार बने, लेकिन सबसे ज़्यादा मशहूर आगा सिराज दुरानी का बनाया हुआ छोटू गैंग था। उसका सरबराह गुलाम रसूल उर्फ छोटू था और उस गैंग ने सिंध पुलिस के ईंट से ईंट बजा कर रखी थी और आखिरकार जनरल राहिल के हाथों अपने अंजाम को पहुंचा। इक़्तिदार संभालते ही जरदारी ने सदरुद्दीन हाशवानी और मियां मंशा से रब्ता किया। हाशवानी से उनकी मिल्कियत मेरिट होटल्स की चीन खरीदने की ख्वाहिश ज़ाहिर करी और मियां मंशा से नुकात ग्रुप और एमसी बैंक खरीदना चाहा। मियां मंशा ने एक भारी रकम तावान देकर जान छुड़ाई और दुबई शिफ्ट हो गया, जबकि हाशवानी फौरी तौर पर लंदन निकल गया और जरदारी को होटल की चैन देने से इनकार कर दिया, क्योंकि हाशवानी को सुल्तान राही का कत्ल बड़े अच्छे तरह से याद था। जरदारी की कुछ नशे में लड़ाई झगड़े और गल गबारे पर होटल से बेइज्जत करके निकाले जाने की बुरी यादें इस्लामाबाद के मेरठ होटल से वाबस्ता थीं। 20 सितंबर 2008 की रात मेरठ होटल के दाखिली रास्ते के आगे से एक डबल केबिन गाड़ी आहिस्ता से गुजरी। ये गाड़ी एक बहुत बड़े डंपर ट्रक को रास्ता दिखा रही थी। थोड़ा सा ही आगे जाकर गाड़ी रुक गई और उसमें से एक शख्स ने अपने पीछे आने वाले ट्रक को बाएं सिमत में मुड़कर होटल की पार्किंग में जाने का इशारा किया। वो शख्स दोबारा गाड़ी में बैठा और गाड़ी तेज़ी से आगे को चल दिया। पीछे आने वाला ट्रक होटल की पार्किंग में मुड़ गया। ये ट्रक TNT बारूद से भरा था, जिसे एक अफ़गानी पठान खुदकुश हमलावर चला रहा था। होटल की पार्किंग स्टाफ को एक बड़ी गड़बड़ का अंदाज़ा हो गया और उसके साथ ही होटल स्टाफ ने उस बारूदी ट्रक को रोकने की सरतोड़ कोशिश की। एक गार्ड ने फ़ौरन पोजीशन ली और ट्रक के अगले टायर पर फायर कर दिया, जबकि अफ़गानी ड्राइवर ने देख लिया कि अब और आगे जाना नामुमकिन है और किसी भी लम्हे वो किसी गार्ड की गोली का निशाना बन सकता है। तो उसने अपने बारूदी खुदकुश जैकेट का बटन दबा दिया और उसकी जैकेट को आग तो लग गई, लेकिन कोई बड़ा धमाका ना हुआ। इतने में एक गार्ड ने उसको गोली भी मार दी और उन सब ने मिलकर उसकी जलती हुई लाश ट्रक से बाहर निकालने की बहुत कोशिश की, मगर कामयाब ना हो सके। एक गार्ड ने आग बुझाने वाला सिलेंडर लाकर बहुत सा फोम स्प्रे किया, लेकिन बारूदी केमिकल की आग ना बुझ सकी और ट्रक के केबिन में आग फैलने लगी। कुछ गार्ड ने होटल के अंदर जाकर शोर मचाया और लोगों को होटल के पिछले रास्ते से निकालने की कोशिश की। तकरीबन 5 मिनट के वक्फे से आग ट्रक के पिछले हिस्से तक पहुंच गई और फिर एक खौफनाक धमाका हुआ। इस्लामाबाद के मकीनों ने कभी सोचा भी ना होगा। 4 मंजिला होटल में हर जगह आग भड़क उठी और तमाम शीशे चिकनाचूर हो गए। धमाके की जगह पर 6 फुट चौड़ा शगाफ पड़ गया, 20 फुट गहरा एक खौफनाक गड्ढा पड़ गया। इस हादसे में 54 लोग हलाक हुए और 266 लोग ज़ख्मी हुए और यूं हाशवानी को जरदारी को इनकार करने का नाकाफ़ी महंगा पड़ा। ज़राअत के लिए भी भयानक साबित हुआ। लोड शेडिंग बढ़ते बढ़ते 22 घंटे रोज़ाना तक जा पहुंची। ये वो बदतरीन वक्त था जब पाकिस्तान की तमाम तर इंडस्ट्री बंद होने पर आ गई।
زرداری کو $63 ملا، جو اس کے دور حکومت کے اختتام پر $100 کی حد عبور کر گیا تھا۔ پیٹرول $50 فی لیٹر ملا، جو $117 تک بیچا گیا۔ اسی دور میں زرداری جب روس کے دورے پر ماسکو پہنچا تو اس کے ہم منصب نے اس کا استقبال کیا اور بڑی حیرانی سے دریافت کیا کہ پاکستان میں موجودہ دور میں صرف 2 گھنٹے روزانہ عوام کو بجلی ملتی ہے۔ روس نے جدید ترین آبدوز نما اسمارٹ بورڈز پر ایٹمی ری ایکٹر نصب کیے ہیں۔ یہ ایک ایسا سسٹم ہے کہ ایک دفعہ آن کیے جانے کے بعد 5 سال تک متواتر 1350 میگا واٹ بجلی دیتا ہے۔ آپ بتائیں پاکستان کو کتنی بجلی درکار ہے؟ ہم پاکستان کو بجلی دینے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ایک دفعہ کی انویسٹمنٹ کے بعد 50 سال تک مسلسل مفت بجلی ملے گی اور 50 سال کے بعد ری فیولنگ کر کے پھر اگلے 50 سال تک بجلی مل جائے گی۔ پاکستان کی ایٹمی صلاحیت کے پیش نظر وہ پاکستانی سائنسدانوں کو مکمل تربیت اور اسمارٹ پاور ری ایکٹر ٹیکنالوجی ٹرانسفر کرنے میں بھی دلچسپی رکھتے تھے۔ مستقبل میں پاکستان کی اہم پوزیشن کی پیش نظر وہ پاکستان سے گرم جوش تعلقات بنانے کے لیے بہت زیادہ پرجوش اور خواہش مند تھے، تاکہ پرانی تلخیاں مٹا کر روس اور پاکستان اتحادی بننے کی سمت میں آگے بڑھ سکیں۔ انہوں نے پاکستان اسٹیل مل کی حالت پر پریشانی کا اظہار کرتے ہوئے زبردست تعاون کی پیشکش کی۔ وہ پاکستان کو اپگریڈ کرنے کے لیے مشینری اور ماہرین دینے کو آمادہ ہیں۔ زرداری بے نظیر ہی وہ حکمران تھے جنہوں نے اپنے پہلے اور دوسرے دور حکومت میں انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز یعنی تیل سے بجلی پیدا کرنے والے پاور ہاؤسز لگوائے اور ان سے بہت مہنگی بجلی خرید کر کمیشن حاصل کیا۔ پاکستان کے لیے اتنی بڑی روس کی پیشکش پر زرداری نے انکار کر دیا، کیونکہ وہ تو رشین لڑکیوں کے حسن کی شہرت سن کر ماسکو پہنچا تھا۔ انہوں نے جب زرداری کو دلچسپی دیگر امور میں دیکھی تو متعلقہ سپلائر سے زرداری کی ملاقات کروا دی اور اس کے بعد زرداری کی فرمائش پر روس سے گروپس کا تواتر سے آنا اور جانا لگا رہا۔ صدارتی محل کی گاڑی ان کو لینے پہنچ جاتی۔ زرداری نے روس سے واپس آ کر رینٹل پاور پلانٹ کے منصوبے پر عمل کیا۔ وابڈا کے پاور ہاؤسز بند کروا کر بجلی کا شدید بحران پیدا کیا، جو لمبے عرصے تک جاری رہا، اور ترکی سے کار کے رینٹل پاور پلانٹ نامی ایک بحری جہاز منگوا لیا اور اس کی کیپیسٹی تقریباً 80 میگا واٹ تھی، لیکن کاغذات میں اس کو 220 میگا واٹ ظاہر کر کے اس سے $43 فی یونٹ بجلی کی خریداری کا معاہدہ کر لیا۔ اس ڈیل میں آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کے بیٹے کو سامنے رکھا گیا، بھرتی کر کے $5 لاکھ ماہانہ سیلری پر رکھ لیا، اور اسی طرح کے مزید رینٹل پاور پلانٹ ایگریمنٹ کر کے پاکستان کی اکانومی کا کاری زخم لگائے گئے۔ اور اپنی ایک دوست ریاض لال جی کے ساتھ مل کر زرداری نے پاکستان اسٹیل مل کو برباد کر ڈالا۔ جنرل مشرف کے آخری سال میں پاکستان اسٹیل مل کا منافع $6 ارب تھا۔ تمام اسٹور خام مال سے بھرے ہوئے تھے اور پاکستان اسٹیل مل کے اکاؤنٹ میں $22 ارب موجود تھے، اور پاکستان اسٹیل مل نے کسی کا کوئی قرض نہیں دینا تھا۔ جنرل مشرف کے رائٹ ہینڈ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم اسٹیل مل کے چیئرمین تھے۔ زرداری نے اپنے پارٹنر ریاض لال جی کا مینیجر معین آفتاب شیخ کو پاکستان اسٹیل مل کا مینیجر مقرر کر دیا، اور پاکستان اسٹیل ملز اپنے عروج سے زوال پذیر ہو کر $200 ارب کے خسارے کے بعد بالا آخر بند ہو گئی۔ معین آفتاب پر اس وقت بھی $358 ملین کے خرد برد کا کیس نیب میں زیر سماعت ہے۔ آپ گوگل پر معین آفتاب شیخ لکھ کر چیک کر سکتے ہیں۔ اسی دوران جب ایک وفد نے ان کو ملنا چاہا تو ان کو بتایا گیا کہ زرداری سے 5 منٹ کی ملاقات کا علیحدہ ریٹ ہے اور اس سے زیادہ کا علیحدہ۔ وفد کے اراکین بے حد حیران ہوئے، لیکن انہوں نے آپس میں 10 لاکھ فکس پول کر کے اس بھاری رقم کا بندوبست کیا اور بڑی مشکل سے زرداری کو ملنے میں کامیاب ہوئے، اور رو کر بتایا کہ انڈسٹری کی بہت بری حالت ہے، لوڈ شیڈنگ 22 گھنٹے تک جا پہنچی ہے، ٹیکسٹائل ملز بند پڑی ہیں، تقریباً تمام ملز اور اونر اپنی مشینری کھول کر بنگلہ دیش شفٹ کر رہے ہیں، کافی دہائیوں میں خربوں کی مالیت سے لگی انڈسٹری تباہ ہو رہی ہے۔ زرداری نے ان کی باتیں سن کر بندر کی طرح دانت نکالے اور پوچھا، آپ نے ابھی تک اپنے لیے بنگلہ دیش میں مشینری کی شفٹنگ کے لیے کوئی موزوں پلانٹ نہیں دیکھا؟ اگر نہیں دیکھا تو اب دیکھ لیں، آپ کا ملاقات کا وقت ہو چکا ہے۔